कोरोना की तीसरी लहर का सख्त तरीन दिन, वायरस का अफरियत मजीद 21 जाने निकल गया। 671 नए केस रिपोर्ट, फास्ट बॉलर हसन अली और एनडीए के वाइस चेयरमैन का टेस्ट पॉजिटिव निकला। चिराग तले अंधेरा, वैक्सीनेशन पर मामूर अमला वैक्सीनेशन से महरूम। हाई रिस्क ड्यूटी पर तैनात लेडी हेल्थ वर्कर्स को ताहाल डोज नहीं लगाई गई। मॉनिटरिंग पर मामूर अमला भी वैक्सीन से महरूम। उधर 12 लाख सीनियर सिटीजन की वैक्सीनेशन के लिए इंतजाम नाकाफी। PKLI को तीसरा डोज सेंटर बनाने का फैसला, तैयारियां 2 हफ्ते तक मुकम्मल करने का हदफ। रोजाना 1000 बुजुर्गों को कोरोना से बचाव की वैक्सीन दी जाएगी। एक्सपो सेंटर में कोरोना वैक्सीनेशन का 8वां रोज, 29,614 बुजुर्ग शहरियों को पहली डोज मुकम्मल। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जवाब रफीक मलिक की वालिदा शफकत रफीक और सास असमत अख्तर ने भी वैक्सीनेशन करा ली। DC लाहौर का भी वैक्सीनेशन सेंटर का दौरा, बोले वैक्सीनेशन सेंटर को तहसील लेवल पर कायम करने का मंसूबा कर लिया गया। उधर हाई एजुकेशन कमीशन ने भी कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज के असातिज़ा के लिए वैक्सीनेशन का मुतालबा कर दिया। ऊंट के मुंह में जीरा, सस्ती ईंधन, CNG की कीमत में 1 रुपया फी लीटर कमी। लाहौरियों को अब CNG 84.50 रुपए फी लीटर मिलेगी। लाहौरियों, गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों से जरा बचकर, नाजायज सोसाइटियां, लूट खसूट का बाजार, फ्रॉड की मार्केट, सरमाए की दुश्मन। LDA का 400 गैर कानूनी स्कीमों की तशहीर का फैसला, डेटा 7 रोज में वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा। महकमे बल्दियात का भी जाली स्कीमों के गेट घेरा तंग, निशानदेही के लिए कमीशन कायम करने का फैसला। गुलकार राहत फतेह अली खान छुपे रुस्तम निकले। FBR से छुपाए 3 बैंक अकाउंट्स में 9 करोड़ डिपॉजिट का इंकशाफ। आलमी शोहरत याफ्ता गुलकार टैक्स हुकाम को मुतमईन करने में नाकाम। राहत फतेह अली खान पर 2 करोड़ 32 लाख का मजीद टैक्स लागू। सरकारी महकमे बरसरे पैकार, महकमा इंडस्ट्रीज खार। त्यांजन यूनिवर्सिटी का कयाम मुश्किलात का शिकार। रेवेन्यू डिपार्टमेंट और DC ऑफिस में महाजराई से टेक्निकल एजुकेशन का मुस्तकबिल दाव पर। इंस्टीट्यूट ऑफ इमर्जिंग टेक्नोलॉजी टाउनशिप की आराजी, ताहाल यूनिवर्सिटी को मुंतकिल ना हो सकी। अराजी ना मिलने से चीनी यूनिवर्सिटी का ख्वाब अधूरा रह जाने का खदशा। मैट्रिक के बोर्ड इम्तिहानात की तैयारी, लाहौर से रिकॉर्ड 60,000 जायद तलबा दहम के इम्तिहानात में शरीक होंगे। 950 से जायद इम्तिहानी मराकज पर 2600 अमला मुकर्रर किया जाएगा। तालीमी सर्विसेज जुज़वी बहाल करने की तजवीज़ लेकर सर्विंग स्कूल्स के वफ्द की वज़ीर तालीम पंजाब से मुलाकात। हफ्ते में 2 रोज़ स्कूल खोलने और नहम दहम के इम्तिहानात का मुतालबा। स्कूलों की बंदिश, प्राइवेट स्कूल मालिकान डट गए। 23 मार्च को प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज का ऐलान। 28 मार्च तक स्कूल ना खोलने पर एजुकेशन मिनिस्टर के दफ्तर का घेराव की धमकी। लेडी हेल्थ वर्कर्स 6ठे रोज भी धरने पर। अपग्रेडेशन, पेंशन और तनख्वाहों में 25% इजाफे का मुतालबा। मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज खत्म ना करने का ऐलान। सिविल सेक्रेटेरिएट के बाहर ट्रैफिक जैम, गाड़ियों की कतारें लगी रहीं। सीवरेज सिस्टम जवाब दे गया, फैन रोड गंदे पानी से जेरे आब आ गया। गंदगी और ताफुन पर वकला सरापा एहतजाज, वासा हुकाम की गैर जिम्मेदारी के खिलाफ नारे, फौरी गंदगी साफ करने का मुतालबा। चौधरी शुगर मिल्स केस में नए शवाहिद सामने आ गए। मरियम नवाज के खिलाफ तहकीकात एक बार फिर ओपन। नैब का लीगी खातून रहनुमा को 26 मार्च को तलबी का नोटिस। नए हकायक की रोशनी में पूछगछ की जाएगी। हाईकोर्ट ने मरियम नवाज की जमानत मनसूखी से मुतालिक तहरीरी फैसला जारी कर दिया। अदालत जमानत का हुक्म फौरी मुअत्तली की सदा मुस्तरद कर दी। आशियाना रेफरेंस की समाअत, 3 गवाहों के बयानात कलमबंद। मजीद सुनवाई 24 मार्च तक मुलतवी। शहबाज शरीफ की पेशी पर लीगी कारकुनों और पुलिस में तल्ख कलामी और धक्कम फेल। एहतसाब अदालत पेशी पर अपोजिशन लीडर का नवाज शरीफ से टेलीफोनिक रब्ता। साबिक वजीर आजम की तबीयत दरियाफ्त की। सियासी उमूर पर तबादला ख्याल हुआ। शहबाज शरीफ का सलमान शहबाज से भी रब्ता हुआ।
قائد اعظم لا کالج ضیاء جعلی ڈگریوں کی منڈی نااہلی کے شاہکار نے مقدس پیشے پر کالک مل دی، تین بار فیل ہونے والے کو وکیل بنا ڈالا، یار لوگوں نے اور ظلم کیا، کاندھوں پر اٹھا کر ٹیکس بار کی صدارت دے دی، علی احسن رانا کی جعلی ڈگری رپورٹ ہائی کورٹ پیش، چیف جسٹس محمد قاسم خان نے لا کالج کے آڈٹ کا حکم دے دیا، عرفان کھجی کی ڈگری سے متعلق رپورٹ بھی پیش، بی اے میں فیل نائب صدر کینٹ داخلے کے لیے نااہل تھے، وکیل پنجاب یونیورسٹی کا موقف۔ گورنر پنجاب کی خواجہ شاہ زیب اکرم کے گھر ماڈل ٹاؤن آمد، وائس چیئرمین ایف پی سی سی آئی سے عدالت کے انتقال پر تعزیت، مرحوم کی مغفرت اور بلند درجات کے لیے دعا کی۔ لاہور چیمبر کے وفد کی وفاقی وزیر ریلوے اعظم سواتی سے ملاقات، اشیائے تجارت کی ترسیل بذریعہ ریلوے بڑھانے پر اتفاق، اعظم سواتی کا ٹاؤن شپ انڈسٹریل ایریا کا پھاٹک 10 دن میں بڑا کرنے کا وعدہ۔ پی ڈی ایم کا بیانیہ، اپنی موت آپ مر گیا، بہن بھائی کا راگ الاپنے والے آج دستوں گریباں ہیں، حکومت کو گرانے والے اپنے ہی وزن سے گر گئے، معاون خصوصی فردوس عاشق کے اپوزیشن پر لفظی وار۔ آئی جی پنجاب کی زیر صدارت امن و امان پر اجلاس، آر پی اوز ڈی پی اوز کی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت، پولیس حراست میں تشدد اور امداد کے خلاف زیرو ٹالرنس کی ہدایت، غیر نمونہ نمبر پلیٹس اور کالے شیشوں والی گاڑی کے خلاف 15 روزہ مہم کا فیصلہ۔ لیاقت آباد بازار کے تاجروں کی تقریب حلف برداری، مرکزی جنرل سیکرٹری انجمن تاجران نئی میر نے نو منتخب عہدیداران سے حلف لیا، تقریب میں میاں محمد ریاض، حاجی محمد اقبال، حاجی محمد طارق، سہیل محمود بٹ، میاں خلیل عبید، کاشف عمران بشیر، ذوالفقار بھٹی، حافظ رضوان بٹ کی شرکت۔ درخت لگاؤ ماحول بچاؤ، ایس کے فاؤنڈیشن اور محکمہ جنگلات کی مشترکہ شجرکاری مہم، بی آر بی نہر پر 3000 درخت لگائے گئے، شجرکاری مہم میں شائستہ خاور، سیف اللہ اعجاز، اینتھونی ریچرڈ اور منصور الحق کی شرکت۔ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ کا خدمت مرکز عرفا کریم ٹاور کا دورہ، ڈی جی انسپیکشن لوکل گورنمنٹ محمود مسعود تمنا کی ای بلڈنگ پلان پروجیکٹ پر بریفنگ، نور الامین مینگل نے سائلین سے درپیش مسائل سے متعلق فیڈ بیک بھی لیا۔ ہنر مند نوجوانوں کو روزگار فراہمی کے لیے اہم اقدام، ٹیپٹا اور وی ہائر یو ادارے کے مابین معاہدہ، ایم او یو کے تحت ٹیپٹا کے فارغ التحصیل ہنرمند نوجوانوں کو روزگار کے مواقع فراہم کیے جائیں گے۔ عظیم مادر علمی میں عظیم پیش رفت، گورنمنٹ کالج یونیورسٹی میں ایم فل پی ایچ ڈی پروگرام کا آغاز، رواں سال یونیورسٹی جغرافیہ میں پی ایچ ڈی اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ میں ایم فل کرائے گی۔ سابق چیف جسٹس ہائی کورٹ محمد یاور علی کی خوش دامن کی نماز جنازہ ادا، چیف جسٹس محمد قاسم خان، سیکرٹری قانون بہادر علی خان، سابق چیف جسٹس پاکستان ثاقب نثار سمیت دیگر کی شرکت۔ اور قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے کووڈ پروٹوکول ہوا میں اڑا دیے، کرونا ٹیسٹ کروانے کے بعد عوامی مقامات پر گھومتے رہے، بابر اعظم کا میڈیا کے ساتھ گفتگو کرنے سے گریز۔